बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर बेशुमार अजवाइब पोशीदा हैं कि जिनका अगला इंसान अहातिया नहीं कर सकता। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर ऐसी बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया जो अजीबुल खलकत और अजीमुल जस्सा थे। इन मखलूक़ात की शक्ल व सूरत ऐसी ख़तरनाक थी कि जिनका कोई तस्वर भी नहीं कर सकता। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने जब इंसानों को तख्लीक फरमाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैंने इंसानों को सबसे अच्छी शक्ल सूरत पर पैदा फरमाया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जिन्नात और इंसानों की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन पर कौन कौन सी मखलूक़ात को पैदा फरमाया और इस रोए ज़मीन पर कौन कौन सी खौफनाक मखलूक़ात आबाद थी, ये मखलूक़ात कैसी थी और उनकी शक्ल व सूरत कैसी थी और आज ये मखलूक़ात कहाँ पर है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आज की इस साइंसी तहकीक के मुताबिक इस कायनात को वजूद में आए हुए 7.13 अरब साल गुजर चुके हैं और इस रोए ज़मीन को वजूद में आए हुए 4.54 अरब साल हो चुके हैं। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन को बनाने के बाद इस रोए ज़मीन पर बेशुमार अजीबुल खलकत और अजीमुल जस्सा और खौफनाक मखलूक़ात को पैदा फरमाया। इसी तरह ये तमाम तर मखलूक़ात अपने अपने वक्त में इस रोए ज़मीन पर आए और अपने अपने वक्त के साथ साथ इस रोए ज़मीन से ज़िंदगी गुजार कर ख़त्म होती चली गई। इसी तरह एक के बाद एक अजीबुल खलकत मखलूक़ात इस रोए ज़मीन पर पैदा होती चली गई, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन पर जिन्नात को पैदा फरमा दिया। दोस्तों, जिन्नात से पहले पैदा होने वाली खौफनाक मखलूक़ात में से कुछ मखलूक़ात ऐसी थी जो सबसे ज़्यादा ताकतवर और अक्सर लोग ये ख्याल करते हैं कि इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर कोई भी मखलूक़ात आबाद ना थे, जबकि ये बात गलत है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर ऐसी ऐसी मखलूक़ात को पैदा फरमाया कि जिनका कोई तस्वर भी नहीं कर सकता। इन खौफनाक मखलूक़ात में से एक मखलूक हिन और बिन भी है कि जिनका जिक्र कुरान पाक में इशारतन मिलता है। इन्हीं खौफनाक मखलूक़ात के बारे में हज़रत अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि इंसानों की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन पर जिन्नात को पैदा फरमाया और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर हिन और बिन नामी मखलूक आबाद थे। ये मखलूक बहुत ज़्यादा ख़तरनाक और शरीर थे। जब ये मखलूक इस रोए ज़मीन पर हद से ज़्यादा शर फैलाने लगे तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने उस मखलूक के खात्मे के लिए जिन्नात को पैदा फरमाया और जिन्नात को उस मखलूक पर मुसलत कर दिया, यहाँ तक कि जिन्नात ने उस मखलूक को मार मार कर कत्ल कर दिया और इस रोए ज़मीन से उस मखलूक का खात्मा कर दिया। और जो बाकी मखलूक़ात बच गए, जिन्नात ने उन मखलूक़ात को मार मार कर इस रोए ज़मीन से भगा दिया। इसी तरह हिन और बिन नामी मखलूक के बाद जिन्नात इस रोए ज़मीन पर आबाद हुए। इस रिवायात से पता चलता है कि जिन्नात की तख्लीक से पहले ऐसी बहुत सारी मखलूक़ात इस रोए ज़मीन पर आबाद थे। जैसे कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, जब तेरे रब अज़्ज़ व जल ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन पर अपना नायब यानी खलीफा बनाने वाला हूँ, तो फरिश्तों ने अर्ज़ की कि या रब्बुल आलमीन, तू इस रोए ज़मीन पर ऐसी मखलूक को अपना खलीफा बनाने वाला है जो इस रोए ज़मीन में फितना फसाद बर्पा करेगी और कत्ल गारत करेगी। दोस्तों, फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये बात इस वजह से कही क्योंकि फरिश्तों ने इससे पहले इस रोए ज़मीन पर ऐसी बहुत सारी मखलूक़ात को देख चुके थे जो इस रोए ज़मीन में फितना फसाद बर्पा कर चुकी थी और कत्ल गारत कर चुकी थी। वो जानते थे कि किस तरह हिन और बिन नामी मखलूक ने इस रोए ज़मीन में फितना फसाद बर्पा किया और फिर जिन्नात ने आकर उन मखलूक़ात को कत्ल कर दिया। लिहाजा इसी वजह से फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ की कि या रब्बुल आलमीन, आप तो इस रोए ज़मीन पर ऐसी मखलूक को खलीफा बनाने वाले हैं जो बाद में आकर यहीं कत्ल गारत करेगी। दोस्तों, कुरान पाक की इस आयत करीमा के अंदर इस बात का वाज़ेह इशारा मिलता है कि इस रोए ज़मीन पर इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रोए ज़मीन पर बहुत सारी मखलूक़ात आबाद थी। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में तशरीफ़ लाने से 1000 साल पहले इस रोए ज़मीन पर हिन और बिन नामी मखलूक आबाद थे। इस मखलूक ने इस रोए ज़मीन पर फितना फसाद फैलाया, एक दूसरे को कत्ल किया और एक दूसरे का खून बहाया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों का एक लश्कर भेजा और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला ने
ہن اور بن نامی مخلوق پر جنات کو مسلط کر دیا، اور اسی طرح جنات اور فرشتوں نے مل کر ہن اور بن نامی مخلوق سے جنگ کی اور ان کو مار مار کر قتل کر دیا۔ اسی طرح اس کے بعد اس روئے زمین پر جنات آباد ہو گئے۔ حضرت ابن عباس اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہی روایت ہے کہ اس روئے زمین پر انسانوں اور جنات سے پہلے ہن اور بن نامی مخلوق آباد تھے۔ اس کے بعد اس روئے زمین پر جنات آباد ہوئے۔ جنات کئی سالوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جنات بھی شریر ہونے لگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگی، اور پھر آخر کار جنات نے اس روئے زمین پر قتل و غارت اور فساد پھیلانا شروع کر دیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کی طرف یوسف نامی ایک فرشتے کو بھیجا۔ اس فرشتے نے جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کا حکم دیا، لیکن جنات نے اس فرشتے کی ایک نہ مانے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں سے فرشتوں کے ایک لشکر کو جنات کی طرف بھیجا۔ اس وقت جنات اور فرشتوں کے درمیان ایک زبردست جنگ ہوئی۔ اس جنگ کے اندر کئی جنات مارے گئے، اور بلا آخر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے جنات پر غالب آ گئے، اور فرشتوں نے جنات کو مار مار کر قتل کر دیا، اور جو جنات بچ گئے ان کو سمندر اور جزیروں کے اندر قید کر دیا۔ دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ جنات اس وقت اس روئے زمین پر تقریباً 1000 سال تک آباد رہے۔ دوستوں، اگر تاریخی کتابوں کا مطالعہ کیا جائے تو ان کے اندر ایسے بہت ساری مخلوقات کا ذکر ملتا ہے جو جنات اور انسانوں سے پہلے اس روئے زمین پر آباد تھے اور اس روئے زمین پر زندگی گزارا کرتی تھی۔ ان مخلوقات کی شکل و صورت عجیب و غریب تھی۔ ان میں سے بعض مخلوقات ایسی تھی کہ جن کے پر تھے، اور یہ مخلوقات ہواؤں میں اڑا کرتی تھی، اور ایک مخلوق ایسی تھی کہ جس کے دو چہرے تھے، ایک چہرہ آگے کی طرف اور دوسرا پیچھے کی طرف، اور اس مخلوق کے بہت سارے پاؤں تھے۔ اسی روئے زمین پر ایک مخلوق ایسی بھی تھی کہ جس کا جسم شیر کی طرح اور اس کا منہ پرندے کی طرح، اور اس کے لمبے لمبے بال تھے اور اس کی دم بھی تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کردہ یہ مخلوق مکھیوں کی طرح بن بناتی تھی۔ اور اس روئے زمین پر آباد ہونے والی ایک مخلوق ایسی بھی تھی کہ جس کے لمبے لمبے دانت تھے اور وہ دانت چھری اور خچر کی طرح تھے۔ اس مخلوق کے لمبے لمبے کان تھے۔ اس کے علاوہ ایسی بے شمار عجیب و غریب شکل و صورت والی مخلوق اس روئے زمین پر آباد تھی، اور ایسی بہت ساری مخلوقات کا ذکر کتابوں میں ملتا ہے جو انسانوں اور جنات سے پہلے اس روئے زمین پر آباد تھے۔ یہ تمام تر مخلوقات اپنے اپنے وقت میں اس دنیا میں آئی اور اپنی زندگی گزار کر اس دنیا سے اپنے اپنے وقت کے ساتھ ساتھ چلی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اس روئے زمین پر 1000 مخلوقات آباد تھے، جن میں سے تقریباً 420 مخلوقات سطح سمندر پر آباد تھے اور باقی مخلوقات سمندر کے اندر رہتی تھی۔ دوستوں، یہ باتیں تو سننے میں بہت عجیب و غریب لگتی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے کچھ بعید نہیں۔ اگر آج کے دور میں ہم بات کریں تو سمندر کے اندر ایسی بہت ساری مخلوقات آج بھی آباد ہیں کہ جن کی آج بھی دریافت نہیں ہو سکی۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کا حقیقی خالق مالک ہے، اور وہ ہر طرح کی مخلوق کو پیدا کرنے پر قادر ہے، اور وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ وہ کن فیکن کی شان کا مالک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی فرما برداری کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی فرما برداری کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔